मैं खुदा का खादिम एवेंजलिस्ट अदनान फ़ाखर आप सबों की खिदमत में एक नए अनवान के साथ हाज़िर हुआ हूँ, जिसका अनवान ये है कि ए खुदा के लोगों, खुदा के कलाम का लिहाज करो। आए बग़ैर देर की ये किताब मुक़द्दस की सच्चाइयों की जानिब बढ़ते हैं। यिर्मयाह नबी का सहीफ़ा, उसका दूसरा बाब और उसकी 31वीं आयत आप सभी के सामने तलावत करूँगा। लिखा है, ए इस पुष्ट के लोगों, खुदावंद के कलाम का लिहाज करो। क्या इस्राएल के लिए बियाबान या तारीकी की ज़मीन हुआ? मेरे लोग क्यों कहते हैं हम आज़ाद हो गए हैं और फिर तेरे पास ना आएंगे। किताब मुक़द्दस का पढ़ा, सुना, समझा और कबूल किया जाना हम सबों के लिए बाइस बरकत, मिलकर एक आवाज़ में कहेंगे आमीन। यकीनन यिर्मयाह नबी का जो मीनिंग है वो ये है, यहोवा सरफराज करता है, यहोवा गिरे हुओं को उठा खड़ा करता, और भी बहुत सारे मीनिंग हैं। मगर आए हम अपने अनवान की जानिब, अपने पैगाम की जानिब बढ़ें। तो यहाँ पर लिखा है, ए इस पुष्ट के लोगों, खुदावंद के कलाम का लिहाज करो। और आए इसके साथ ही एक दूसरा रेफरेंस देखते हैं। खरूज की किताब, उसका 9वां बाब और उसकी 21वीं आयत मुकस्सम आपके सामने तलावत करने लगा हूँ। लिखा है, और जिन्होंने खुदावंद के कलाम का लिहाज ना किया, उन्होंने अपने नौकरों और अपने चुपाओं को मैदान में रहने दिया। आप गौर कर रहे हैं, जिन लोगों ने खुदावंद के कलाम का लिहाज नहीं किया। अब खुदा ने मूसा से कहा था कि ये मिस्र में से जो जो कुछ लेना चाहते हैं, आज़ादी है, इनका कोई हाथ नहीं रोकेगा, इसलिए क्योंकि मैं यहोवा यरी हूं और मैं इनके साथ हूं, मैं इनकी मदद करूंगा। और खुदा ने जिन लोगों से कलाम किया वो इस्राएल थे, और इस्राएलियों को कहा कि जाओ मिस्र में से जो जो चीज आपका दिल करता है, जो जो लेना चाहते हो, आप बासानी ले सकते हो और कोई तुम्हारा हाथ नहीं रोकेगा। मगर उनमें कुछ ऐसे लोग थे जिन्होंने खुदा के कलाम का लिहाज नहीं किया। वो समझते थे कि अभी तो हम निकले हैं और आगे जाकर जो है वो फिर जो है हम वापिस आ जाएंगे गुलामी में, तो ये तो सिर्फ वैसे ही हो रहा है सब कुछ। क्यों ऐसा कर रहे थे? क्योंकि वो खुदा के कलाम का, खुदा के नबी का लिहाज नहीं कर रहे थे। और उसका रिजल्ट क्या निकला कि वो आगे बढ़ते गए और बिलाखिर वो वादे की हुई सरजमीन पर पहुंच गए। मगर वो लोग जो है वो पछताए कि हमने क्यों खुदा के कलाम का लिहाज नहीं किया, हमने क्यों खुदा के कलाम पर अमल नहीं किया, हमने क्यों खुदा के कलाम को नहीं माना। और रिजल्ट क्या निकला कि वो पछताए और उनकी सारी चीज़ें जितनी भी जमा की हुई थी वो सारी मैदानों में रह गई, और जो उनके नौकर थे वो मालिक बन गए। हम बाज़ुकात खुदा का कलाम जो है वो हमारी जिंदगी के लिए होता है और हम उससे कबूल करने के लिए तैयार नहीं होते, हम उसका लिहाज नहीं करते, हम उसकी कदर नहीं करते कि खुदा हमसे बोला। क्योंकि इब्रानियों का मुसन्नफ मुकद्दस पालूस रसूल बयान करते कि खुदा ने तरह बतरा और हिस्सा बेहिस्सा कलाम किया। खुदा ने नबियों की मार्फत कलाम किया, अंबियाओं की मार्फत कलाम किया, अंबियाज़ादों की मार्फत कलाम किया, और आखिर वक्त में उसने अपने बेटे खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से हमसे कलाम किया। मगर आज भी हम खुदा के कलाम का लिहाज नहीं कर रहे, और उसका रिजल्ट क्या निकल रहा है कि आज भी लोग अपनी बरकतों से, अपनी नेमतों से, अपनी सरफराजी से क्यों हाथ धोए बैठे हैं? इसीलिए क्योंकि वो खुदा के कलाम का लिहाज नहीं कर रहे। कौम बनी इस्राएल में ये सबको कहा गया था कि जो जो लेना चाहते हो ले लो, कोई तुम्हारा हाथ नहीं रोकेगा, इसलिए क्योंकि खुदा उनके साथ था।
اور آپ غور کریں اس کے باوجود بھی کچھ لوگوں نے اس کلام پر شک کیا کہ ہم تو پھر مصر کی غلامی میں چلے جائیں گے، اور رزلٹ کیا نکلا کہ وہ جو نوکر تھے وہ دولت مند ہو گئے، اور جو مالک تھے وہ پھر جو ہے کلام کا لحاظ نہ کرنے کے سبب سے پچھتائے اور پھر روتے رہے، اپنے مال معاشی، اپنے جانور، اپنی ہر ایک قیمتی چیز نوکروں کے حوالے کر کے میدانوں میں چھوڑ آئے کہ ہم پھر واپس آئیں گے اور تم لوگوں سے لے لیں گے، مگر اس کا رزلٹ دیکھیں، ناکام ہوئے۔ اس لیے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ خدا کے کلام کا لحاظ کرنے والے لوگ سرفراز ہوتے ہیں، خدا کے کلام کا لحاظ کرنے والے لوگ برومند ہوتے ہیں۔ اور آئیں اسی طرح جو خدا کے کلام کا لحاظ کرتے ہیں، خداوند ان کے لیے کیا فرماتا ہے۔ مکاشفہ کی کتاب اس کا 3 باب اور اس کی 10 آیت پر غور کریں گے، لکھا ہے چونکہ تو نے میرے صبر کے کلام پر عمل کیا ہے، اس لیے میں بھی آزمائش کے اس وقت تیری حفاظت کروں گا جو زمین کے رہنے والوں کے آزمانے کے لیے تمام دنیا پر آنے والی ہے۔ ہیلیلویا! یعنی آپ غور کر رہے ہیں کہ خدا کا کلام جو ہے ہمیں ان مصیبتوں سے جو زمین پر آنے والی ہیں، جو آفتیں زمین پر آنے والی ہیں، ان کا دلہن پر کوئی اثر نہ ہوگا۔ اس سے پہلے کہ زمین پر وہ آفتیں آئیں، مصیبتیں آئیں، کرب آئیں، 666 کی مور لگے، اس سے پہلے دلہن آسمان پر اٹھا لی جائے گی۔ ہیلیلویا! یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو اس صبر کے کلام پر عمل کر رہے ہیں، جو اس کی پیروی کر رہے ہیں، جو خدا کے کلام کا لحاظ کرتے ہیں، جو خدا کے کلام کی پیروی کرتے ہیں۔ اور آپ کو میں بتانا چاہتا ہوں، ساؤل کو داؤد کے ہاتھوں میں کتنی بار داؤد نے ساؤل کی جان بخشی، اور ایک بار وہ داؤد کا پیچھا کر رہا ہے، اور داؤد نے کیا کیا کہ جب ساؤل سویا ہوا تھا تو اس کی پاکٹ جو ہے وہ کاٹ لیتا ہے، اور کاٹ کے اوپر پہاڑ کے چڑھ کے پھر ساؤل کو آواز دیتا ہے، دیکھ میں تجھے مارنا چاہتا تو دیکھ میں تجھے بآسانی مار سکتا تھا کیونکہ خدا میرے ساتھ ہے۔ اور پھر ساؤل سے وہ کہتا ہے، داؤد کیا کہتا ہے تو کسی وقت میں خدا کا منصور تھا، تو خدا کا چنا ہوا شخص اور بادشاہ تھا، اس لیے میں نے اس بات کا لحاظ رکھا ہے۔ اور ساؤل نے پھر داؤد کا پیچھا کرنا چھوڑ دیا۔ جب آپ خدا کے کلام کا لحاظ رکھتے ہیں تو خدا آپ کی نسلوں کو برکت دیتا ہے، خدا آپ لوگوں کو برکت دیتا ہے، خدا آپ کی آنے والی پشتوں کو جو ہے وہ برکت دیتا اور سرفراز کرتا ہے۔ تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہاں پر جب ہم دیکھتے ہیں کہ خدا مریم سے بھی مخاطب ہوتا ہے، اور مریم کو کیا پیغام دیتا ہے فرشتہ؟ اے خدا کی بندی، اے خدا کی طاہرہ، اے خدا کی صدیقہ، دیکھ خدا کا پیغام میں لے کر تیرے پاس آیا ہوں کہ تیرے بیٹا ہوگا اور تم اس کا نام یسوع رکھنا، کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا۔ اور مریم اپنی صفت میں بولتی کہ میں کسی مرد کو نہیں جانتی، میں تو کسی مرد سے ناواقف ہوں، میں کسی مرد کو نہیں جانتی۔ اور فرشتہ کہتا ہے میں خدا کا پیغام لے کر آیا۔ ہیلیلویا! اور جب مریم یہ سنتی ہے، ساری باتیں ہوتی ہیں فرشتے اور مریم کے دوران، مگر مریم خدا کے کلام کا لحاظ کرتی ہے۔ ہیلیلویا! مریم خدا کے کلام کی جو ہے وہ رسپیکٹ کرتے ہوئے اس نے یہ پرواہ نہیں کی کہ زمانے کے لوگ مجھے کیا کہیں گے، میرا ماں باپ، میرے بہن بھائی مجھے کیا کہیں گے۔ اس نے ان ساری باتوں کی پرواہ کیے بغیر خدا کے فرشتے کا پیغام سنا۔ آپ غور کیجئے، اگر آج کی عورت کو یہ پیغام ملتا تو اس کا ماں باپ اور اس کے بہن بھائی
क्या सोचते उसकी बाबत। मगर मरियम ने बहुत बड़ा चैलेंज लिया और मरियम खुदा की बड़ाई करती है। आए जरा देखें, मरियम खुदा की जो है सिताइश करती है और उसकी बड़ाई करती है और उसकी तमजीद करती है और खुदावन को मुबारक कहती है। आए जरा देखें लूका की इंजील उसका पहला बाब और उसकी 46वीं आयत से मैं पढ़ने लगा। फिर मरियम ने कहा, मेरी जान खुदावन की बड़ाई करती है। हालेलुया। मरियम खुदावन को मुबारक कहती है और कहती मैं अपनी जान से मुखातिब होकर खुदावन की बड़ाई करती हूँ, खुदावन की शुक्रगुजारी करती हूँ। और आगे क्या लिखा हुआ है, मेरी रूह मेरे मुनज्जी खुदा से खुश हुई। हालेलुया। ये वो लोग हैं जिन्होंने खुदावन के कलाम का लिहाज किया, खुदावन के कलाम को इज्जत दी, खुदावन के कलाम की कदर की, रिस्पेक्ट की। और बदले में मरियम के लिए क्या अल्फाज निकलते हैं। आए जरा मरियम क्या फरमाती है कि क्या खुदा ने मुझे रुतबा दिया। देख अब से लेकर हर जमाना के लोग मुझे मुबारक कहेंगे। हालेलुया। मुझे क्या कहेंगे, मुबारक कहेंगे। मगर अफसोस माजरत के साथ आज लोग मरियम की इबादत करना शुरू हो गए। मरियम जबकि अपने खालिक की, अपने मालिक की प्रस्तिश कर रही है, तो आज देखे आज लोग मरियम की प्रस्तिश कर रहे हैं। माजरत के साथ मरियम ताहरा थी, वो सदीका थी, वो रास्तबाज थी और हमारे खुदावंद की माँ थी। हम उसकी कदर करते हैं, हम उसकी रिस्पेक्ट करते हैं। मगर आज ये आप थोड़े दिनों में देखने वाले हैं कि किस तरह नौजवान बेटियां, नौजवान बेटे उस मेले में जाते हैं और क्या कर रहे हैं वहाँ पर। आप सब वाकिफ है, गुनाह हो रहा है, बदी हो रही है। घर की माँ की इज्जत नहीं करते, उसके सर से दुपट्टा उतारते हैं, उससे मारते हैं, पीटते हैं और उनसे पैसे लेकर मेले पे चले जाते हैं। क्या ये माँ की इज्जत कर रहे हैं? क्या ये मुकस्सा मरियम की इज्जत कर रहे हैं? और मैं आपको बताना चाहता हूं, अगर मुकस्सा मरियम हमारे खुदावंद की माँ है तो हमारी भी माँ है। अगर कोई भी दुनिया में माँ है तो मेरी बहनें बहुत अच्छे तरीके से जानती कि कोई भी माँ जो है वो ये नहीं देख सकती कि उसका बच्चा या उसकी बेटी कर्ब में है। कौन सी माँ ये चाहती है कि मेरा बच्चा जो है वो बाजुओं पर और अपने घुटनों पर जो है रींग रींग कर जाए और जख्मी करे अपने ताई, उसके खून निकले, उसके पांव में छाले पड़ जाएं। कौन सी माँ ऐसी? कौन सी माँ ये बर्दाश्त करेगी? कौन सी माँ ये बर्दाश्त कर सकती है कि उसके बच्चे जो हैं वहां पर आए और शराब नोशी करें, जुआ खेलें, जनाकारी करें, बदकिरदारी करें, नाच रंग करें, ढोल बजाएं? कौन सी माँ खुश होगी? अगर आप माँ की कदर करते हैं तो फिर मैं आपको बताना चाहता हूं इन चीजों से बाज आ जाए और हकीकी मायनियों में उसकी कदर करें कि हर जमाना के लोग और हम इस जमाना के इस पुश्त के लोग खुदा के कलाम का लिहाज करते हुए हम मरियम की कदर करते हैं। हमको मरियम की जो है वो रिस्पेक्ट करते हैं क्योंकि वो हमारे खुदावंद की माँ है और हम उसकी कदर करते हैं, हम उसकी रिस्पेक्ट करते हैं। मगर ऐसी रिस्पेक्ट नहीं करते कि हम उसको जाकर सजदा करें, उसकी इबादत करें। मरियम तो खुद खुदावंद की शुक्रगुजारी कर रही है और कहती उसने मेरी पस्त हाली पर नजर की है। और मैं अपने से नहीं कह रहा, लूका की इंजील पहला बाप और उसकी 48वीं आयत में लिखा है, क्योंकि उसने अपनी बंदी की पस्त हाली पर नजर की, देखो अब से लेकर हर जमाना के लोग मुझे मुबारक कहेंगे। हम तो कह रहे हैं कि वो मुबारक है, मगर जो है मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि आप मत ऐसा करें। मुकद्दस हस्ती है, वो पाक हस्ती है, मत बुत बनाएं, मत उसकी इबादत करें।
وہ تو خود خداوند کی عبادت کر رہی ہے، اور آپ بھی خداوند کی عبادت کریں، خداوند کے کلام کا لحاظ کریں۔ قوم بنی اسرائیل کو جب مصر کی غلامی سے نکالا گیا ہے تو نکالنے کے بعد انہیں کیا کرنا چاہیے تھا؟ خدا کے کلام کا لحاظ کرنا چاہیے تھا اور خداوند کی عبادت کرنی چاہیے تھی، اس کی شکر گزاری کرنی چاہیے تھی، مگر انہوں نے بدلے میں کیا کیا؟ ایک گھاس کھانے والے بیل کی صورت میں خدا کو بدل کے رکھ دیا، اور خدا نے پھر موسیٰ کو وہ احکام دیے کہ تم کسی بت کی یا کسی بھی چیز کی صورت یا تصویر نہ بنانا۔ اور آج کیا ہو رہا ہے؟ خدا را اے اس پش کے لوگوں، خداوند کے کلام کا لحاظ کرو، خداوند کے کلام کو ترجیح دو اور اس کی عبادت اور اس کی بندگی کرو۔ اور نو ڈاؤٹ ہم بہت رسپیکٹ کرتے ہیں، ہم بہت قدر کرتے ہیں، ہم بہت زیادہ مقدسہ مریم سے محبت کرتے ہیں کہ اس نے بہت بڑا چیلنج اپنی لائف میں لیا ہے۔ مگر آئیں، اگر شاید آپ کو یہ کڑوی لگتی ہو سچائی، تو آئیں خدا کے کلام میں سے دیکھ لیتے ہیں۔ تموتھیوس کے نام، پالوس رسول کا خط، دوسرا تموتھیوس اور اس کا 4 باب اور اس کی میں دوسری آیت سے پڑھوں گا۔ لکھا ہے کہ تو خدا کے کلام کی منادی کر، وقت اور بے وقت مثبت رہ، اور ہر طرح کے تحمل اور تعلیم کے ساتھ سمجھ دے اور ملامت اور نصیحت کر۔ اگر یہ آپ کو ملامت اور نصیحت بری لگ رہی ہے تو میں معذرت خواہ ہوں، کیونکہ سچائی یہی ہے۔ اور آگے چلتے ہیں، کیونکہ ایسا وقت آئے گا کہ لوگ صحیح تعلیم کی برداشت نہ کریں گے، بلکہ کانوں کی خجلی کے باعث اپنی خواہشوں کے موافق بہت سے استاد بنائیں گے، اور اپنے کانوں کو حق کی طرف سے پھیر کر کہانیوں پر متوجہ ہوں گے۔ اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ ان تمام باتوں سے باہر نکل آئیں۔ یہ کڑوی ہے مگر یہ حقیقت ہے، یہ سچائی ہے کہ خداوند ہی عبادت کے لائق ہے، وہی سجدوں کے لائق ہے، جس کی مقدسہ مریم بھی عبادت کرتی اور گیت گاتی ہوئی ہمیں نظر آ رہی ہے۔ خدا را اے اس پش کے لوگوں، خداوند کے کلام کا لحاظ کرو اور ان میلوں سے، ان چیزوں سے باہر نکلے۔ خداوند اس کلام کے وسیلہ آپ کو برکت دے۔ God bless you.